बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने भूखे नंगे मुल्क के बदमाशों की सारी अकड़ निकाल दी है। नाज़रीन, अफगानिस्तान में लोग रो रो कर चीख चीख कर पाकिस्तान से रहम की अपील करने लगे हैं, जबकि पाकिस्तान के शोबा ताल्लुकात आमा DGISPR ने पहली मरतबा पाकिस्तानी हमलों के अंदर मारे जाने वालों की तस्दीक कर दी कि कितनी बड़ी तादाद में ये लोग मारे गए। उनके अदाद शुमार जारी किए गए हैं, जिसमें जो अफगान तालिबान है उनकी कितनी बड़ी तादाद है और TTP के जो दहशतगर्द हैं वो कितने हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप सोशल मीडिया पे देखें तो भूखे नंगे देश के बड़े सस्ते किस्म के बदमाश जो हैं वो आपको बड़ा वावेला करते हुए, या भारतीय जो उनके सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं वो उसको तेजी से तरक्की करता हुआ मुल्क स्विट्जरलैंड लग्जमबर्ग के जो है वो इक्वल दिखाएंगे कि ये देखें अफगानिस्तान जो है वो कहां से कहां पहुंच गया, बड़ी तरक्की कर रहा है। और पाकिस्तान के अंदर भी बाद लोगों को बड़े मरोड़ पेट में उठते हैं जो कि अफगानिस्तान की तारीफ कर रहे होते हैं। ये अफगानिस्तान तो बहुत आगे निकल गया पाकिस्तान से। अच्छा नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के साथ इन्होंने की बदमाशी, आप अंदाजा लगाइए कि पूरे पाकिस्तान पे ये डिपेंड करते हैं तिजारत के हवाले से। और अंदाजा लगाएं आप कि इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर जो हालात हो चुके हैं वो हालात मीडिया के ऊपर जैसे ही आ रहे हैं तो वैसे पता चल रहा है कि पाकिस्तान ने इनके साथ किया क्या है। इस वक्त नाज़रीन, ट्रांजिट रूट जो है मुकम्मल तौर पे बंद है, जबकि पाकिस्तान ने सिर्फ जाने वाला रास्ता खोल रखा है जिसमें जितने भी अफगानी हैं उन्हें वापस भेजा जा रहा है कि जाएं और आपका मुल्क बड़ी तरक्की कर रहा है, वहां पे जाके रहिए। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन यहाँ पे बनी हुई है नाज़रीन वो ये है कि एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें जो सब्जी और फ्रूट मंडी जो मार्केट्स हैं वहां पे ताजर रोते हुए दिखाई दे रहे हैं। वो कह रहे हैं पाकिस्तान से हाथ जोड़ जोड़ के माफिया मांग रहे हैं कि हम कोई बदमाशी नहीं करेंगे, ना हमने की है, ये तालिबान है, इनसे हम निमट लेंगे। तो आप जो अफगान ट्रांजिट रूट है वो खोलें, तिजारत हमारे साथ करें, क्योंकि हमें एक एक गाड़ी के ऊपर 18 से 20 लाख रुपए नुकसान उठाना पड़ रहा है। और आप अंदाजा लगाएं कि जो फ्रूट ये पाकिस्तान को भेजते हैं और पाकिस्तान के अंदर वो 400-500 रुपए किलो जो है वो अंगूर बिक रहा होता है, तो वही अंगूर जो है अब 8 रुपए किलो अफगानिस्तान के अंदर बिक रहा है। तो कहते हैं लोग, लो जी वो तो अपनी वो करते हैं, बहुत ज्यादा वो तरक्की कर रहे हैं, वहां पे लोगों को बड़ी आसानी है। फिर कहते हैं जी वहां पे चीनी 50 रुपए किलो है, तो एक अफगानी पाकिस्तान का जो है एक अफगानी जो है वो 5 रुपए के बराबर है। तो आप जरा उसको मल्टीप्लाई करके देखें तो फिर आपको पता चलेगा कि वो पाकिस्तान के हिसाब से कितनी चीनी किस तरह से ले रहे हैं। नाज़रीन, एक्चुअली ये जो इनको सब्सिडाइज्ड जो है वो चीनी चीजें मिलती हैं और फिर उसके बाद उनको ये महंगे दामों जो है वो स्मगलिंग करके पाकिस्तान भेजते हैं। अभी आपने देखा कि जो सिराजुद्दीन हक्कानी उसने यही मुतालबा किया जी कि जो KPK का इंजमाम है ये जो है ना इसको खत्म किया जाए, यानी फाटा का इंजमाम KPK के साथ खत्म किया जाए। तकलीफ इनको सिर्फ और सिर्फ ये है कि इस वक्त उनकी जो रोजी रोटी थी वो सारी की सारी इसके जरिए चलती थी, स्मगलिंग के जरिए। वो स्मगलिंग बंद होने से इनकी जो है वो हर चीज बंद हो चुकी है। अब जो है वो ये क्या चाह रहे हैं जी कि ये फाटा का इंजमाम खत्म किया जाए, तो ये उसको आज़ाद सा इलाका जहाँ पे जब मर्जी दिल किया घुस गए, जब दिल चाहा निकल आए, तो इस तरह का काम जो है वो ये चाहते हैं, जिसको पाकिस्तान ने रिजेक्ट कर दिया है। और नाज़रीन, आज जो DGISPR हैं उन्होंने इनके कान भी खोले हैं। उन्होंने कहा कि इन्होंने उनकी बैत की हुई है। जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि कल जो साबिक अफगान तालिबान का जो स्पोक्स पर्सन था उसने वाज़े तौर पे कहा जी कि इन्होंने उनकी बैत की हुई है। तो DGISPR ने कहा कि ये उनकी बैत में है, तो यही उनकी एक अलग से शाख है, यानी कि जो अफगान तालिबान है ये भी TTP की ही शाख है, ये कोई डिफरेंट नहीं है उनसे। तो उन्होंने वाज़े तौर पे कहा कि अभी जो ऑपरेशन पाकिस्तान ने किया था इनके खिलाफ, इस ऑपरेशन के अंदर तकरीबन 112 ख्वाजर जो ख्वारिज हैं वो अपने कमांडरों समेत मारे गए हैं, जबकि अफगान तालिबान 206 जो अफगान तालिबान हैं वो पाकिस्तानी स्ट्राइक्स के अंदर मारे गए। और ये वो थे जो कि इनकी सहूलत कारी कर रहे थे। कल मैंने आपको बताया कि जो अफगानिस्तान रेजिस्टेंस फोर्सेज हैं उन्होंने काबुल के अंदर एक अटैक किया था, उसके अंदर भी एक ख्वारिज कमांडर जो है बड़ा हाई वैल्यू टारगेट था और वो इनके इंटेलिजेंस
جو آفیسر کے ساتھ وہ سفر کر رہا تھا. یعنی وہاں پہ ان کو وی آئی پی قسم کا پروٹوکول ملتا ہے, وی آئی پی قسم کی ان کی موومنٹ ہوتی ہے, ان کو کسی قسم کی پرواہ نہیں ہے. افغان طالبان ان کو باقاعدہ طور پہ پال رہے ہیں اور بدماشی کے لیے کہ خطے کے اندر آس پاس ممالک کے اندر گھسائیں گے اور ان سے جو ہے وہ تاوان وصول کریں گے. جی ان کو ہم دور لے کے جانے کے اتنے پیسے لیں گے, جس طرح سے پاکستان سے انہوں نے کہا جی ہمیں $1 ارب 10 لاکھ ہمیں جو ہے وہ دے دیں تو ہم جو ہے وہ ان کو ادھر لے جاتے ہیں, تو یعنی 10 ارب روپے ہمیں دے دیں, ہم انہیں آپ کے بارڈر سے دور لے جائیں گے. تو پاکستان نہیں مانا تھا. پھر اب جو ہے وہ بڑا فیصلہ کر لیا گیا. تو ناظرین ایک تو آپ ایک بات کو ذرا واضح طور پہ دیکھیے کہ اس وقت پاک فوج نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ یہ کوئی ان سے ڈیفرنٹ ہم ان کو نہیں سمجھ رہے افغان طالبان کو, یہ ٹی ٹی پی اور یہ ایک ہی چیز ہے. تو یہ بڑی اہم چیز ہے کہ پاکستان نے ان کو بتا دیا ہے کہ ہم دوسرے کسی چیز کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. جس طرح سے ڈی جی آئی ایس پی نے کہا کہ بھارت اس وقت جو فاسٹ فلیگ کی تیاری کر رہا ہے وہ سمندر میں, ہوا میں, زمین کے اوپر کوئی شرارت کرے گا تو جہاں پہ بھی وہ شرارت کرے گا اس کو اس انداز سے جواب دیں گے کہ اس نے ساری زندگی سوچا بھی نہیں ہوگا. تو ناظرین اس وقت افغانی واپس جا رہے ہیں جس سے بہت بڑی تعداد میں حملوں کے اندر کمی آئی ہے. پاکستان کے اندر جو اٹیکس ہو رہے تھے اس میں بہت حد تک کمی آئی ہے, اور جیسے ہی یہ سارے پاکستان سے چلے جائیں گے تو آپ دیکھیں گا پاکستان میں امن ہو جائے گا, اور یہ دہشت گردی جو پاکستانی بارڈر کے اوپر چل رہی ہے یہ بھی کنٹرول ہو جائے گی. تو ناظرین اس وقت پاکستان بڑے واضح الفاظ میں, 2 ٹوک الفاظ میں بتا چکا ہے کہ کوئی رعایت نہیں ہوگی. ابھی 6 نومبر تک کے معاملات جو ہیں وہ دیکھے جائیں گے, اور اس کے بعد جو ہے اگر افغان طالبان باز نہیں آئے تو پھر افغانستان کے اندر جو ہے وہ حملے کر کے ان کو نشانہ بنایا جائے گا. ناظرین اس وقت پاکستان نے آج جو جنوبی وزیرستان کا علاقہ ہے وہاں پر ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا ہے جس میں 4 جو ٹی ڈی پی کے دہشت گرد ہیں وہ جہنم حاصل ہوئے ہیں. تو متعدد مقامات کے اوپر روزانہ کی بنیاد پہ گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پہ آپریشنز بھی ہو رہے ہیں اور دہشت گرد مارے بھی جا رہے ہیں. لیکن اس میں جو ہم آپ کو سب سے بڑی اور اہم چیز بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ وہاں سے جو تشکیلیں پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کرتی ہیں وہ پوری کی پوری تشکیل کو اڑایا جاتا ہے. اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ افغانستان سے اب پاکستان کو رسپانس ملنا شروع ہو گیا ہے کہ جی جو تشکیلیں آ رہی ہیں ان کا ہم تمہیں بتاتے ہیں تو ہم ڈائریکٹ ان کے ساتھ کوئی معاملات کرتے ہیں کہ نہیں, لیکن آپ جو ہیں وہ ان کو اڑا دیں جو ہماری بات نہیں مانتے اور باوجود اس کے پاکستان کے اندر یہ گھسنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں. دوسری جانب بھارت پاکستان کے مشرق اور مغرب دونوں پہ دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے. افغانستان کے اندر بتدریج اپنوں اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے وہ اپنی فورسز بھی اتار رہا ہے, ان کی فوجی مدد کرنے کے حوالے سے بھی وہ کہہ رہا ہے. ابھی انہوں نے میڈیسن کے نام پہ انہوں نے کہا جی کہ بڑی تعداد میں ہم نے دوائیاں بھیجی ہیں انسانی مدد کے لیے, افغانستان کی انسانی امداد کے لیے, جو کہ بڑا اہم اور اچھا قدم ہے. لیکن ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ بھارت جو ہے وہ اگر کہیں نا جی کہ 10,000 افغانیوں کو بھی قبول کرے تو ایسا نہیں کرے گا, کیونکہ اسے پتا ہے کہ یہ وہاں پہ جائیں گے تو وہاں پہ ان کے ساتھ بھی یہ کیا کریں گے. تو اس لیے یہ صرف اور صرف چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ان کے سہولت کار زندہ رہیں, اور اس سلسلے میں یہ اب اچھا بننے کی ایکٹنگ کریں. ادروائز 20 سال تک یہی بھارتی جو ہیں وہ انہی افغان طالبان کے خلاف جو ہے وہ پراپوگنڈے اور جنگ کرتے رہیں. آج اگر ضرورت پڑی ہے تو پھر جو ہے وہ یہ ان کے سامنے بڑا اچھا بننے کی ایکٹنگ کر رہے ہیں. ادروائز آپ کو پتا ہے کہ ان کے آپس میں معاملات کیا ہیں, اور یہ ہنی مون پیریڈ زیادہ ٹائم تک چلنے والا بھی نہیں ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.